बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस्लामियात एमसीक्यूज के सिलसिले में पार्ट नंबर 12 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इससे पहले 11 पार्ट्स ऑलरेडी हो चुके हैं और आज के पार्ट में कुछ ज्यादा ही अहम क्वेश्चंस हैं। ठीक है दोस्तों, तो इस सीरीज में इंशाअल्लाह ताला 10,000 से ज्यादा एमसीक्यूज अपलोड करते जाएंगे और ये पाकिस्तान में जितने भी एग्जाम्स हो रहे हैं उन तमाम के लिए यकसा मुफीद है। इसके साथ AJK और गिलगित बल्तिस्तान के दोस्तों के लिए भी है। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। मसाली सेट नंबर 4 जिस किताब को मैंने शुरू किया है उसमें 41 सेट्स हैं टोटल और इस वक्त सेट नंबर 4 को अपलोड कर लेते हैं। सेट नंबर 4 क्वेश्चन नंबर 1 देखे। शाह वलीउल्लाह की किताब फौजुल कबीर के चौथे बाब का इन्वान फनून तफसीर और सहाबा व ताबीन के इख्तिलाफात का हल। ऑप्शन अलिफ करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 2 देखे। शाह वलीउल्लाह ने अपनी तसनीफ फौजुल कबीर के किस बाब में उलूम पंजगाना बयान किए हैं? तो बाब अव्वल में। और क्वेश्चन नंबर 3 देखे। अल कशाफ अन अकाइकुल तंजील, इसके मुसन्निफ का नाम जो है मुअल्लिफ महमूद बिन उमर जमशरी है। और क्वेश्चन नंबर 4 ये इंतहाई अहम क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 4 रईसुल मुफस्सिरीन कहा जाता है हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को। इसको नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दुआ फरमाई थी इसी बारे में कि इल्म और बरकत नसीब हो। और क्वेश्चन नंबर 5 जो है ये भी इंतहाई अहम है। मौजूदी मलाइक किन पैगंबर का लक़ब है? किस पैगंबर का लक़ब है? हजरत आदम अलैहिस्सलाम। ऑप्शन अलिफ करेक्ट ऑप्शन है। और 6 नंबर क्वेश्चन भी इंतहाई अहम क्वेश्चन है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम का बेटा जो अज़ाब इलाही से महफूज न रह सका उसका नाम क्या था? नूह हजरत नूह अलैहि जिसको आदम सानी भी कहते हैं, इसके 4 बेटे थे टोटल। एक का नाम था साम, दूसरा हाम और तीसरा यापस और चौथा याम इस तरह लिखा जाता है याम। ठीक है। और ये याम जो है ना इसका लक़ब किनआन था। याम इसका लक़ब किनआन था और इसकी वालिदा जो थी वहला। ये दोनों जब नूह अलैहिस्सलाम कश्ती में सवार हो रहे थे तो ये दोनों माँ बेटा कश्ती में सवार नहीं हुए और बाकी तीनों बेटे वो कश्ती में सवार हुए। कहते कि वो इस्लाम ले आए थे और ये माँ बेटा इस्लाम नहीं लाए थे, तो ये दोनों जो अज़ाब इलाही से महफूज न रह सके। तो करेक्ट ऑप्शन अलिफ है। क्वेश्चन नंबर 7 देखिए। क्वेश्चन नंबर 7 कौम आद पर कौन सा अजाब आया? कौम आद पर तेज आंधी, ऐसी आंधी आई थी कि उनकी कलीजे पट गए थे और उनके इमारतें ईंट से ईंट, उनकी इमारतें सब कुछ। और अक्सर क्वेश्चन आता है कि यह आंधी कितने दिनों तक जारी रहा? ये याद रखने की बात है। 8 दिन और 7 रात, 8 days and 7 nights, ये रखना जरूरी है। ऑप्शन बा करेक्ट है। इस तरह क्वेश्चन नंबर 8 देखिए। कौमी समूद की तरफ किस पैगंबर को भेजा गया था? सालेह अलैहिस्सलाम। और उनका जो मौजज़ा है वो इस पैगंबर से रिलेटेड है। ऑप्शन अलिफ है। इस तरह क्वेश्चन नंबर 9 देखे। कौमी समूद पर कौन सा अजाब आया था? इस पर सख्त चीख से उनके कलीजे पट गए थे। इतने सख्त चीज थे, इनकी नाफरमानियां बहुत ज्यादा थी। उनको कत्ल करना, ये इस तरह बहुत सारे नाफरमानियां थी। तो ये 3, 5, 4 क्वेश्चन जो गुजरे ना ये इंतहाई जरूरी है, अहम है। और ये क्वेश्चन तो बार बार रिपीटेड, इतने बार हर पेपर में नहीं तो हर दूसरे तीसरे पेपर में ये क्वेश्चन होता है। खतीबुल अंबिया हजरत शुएब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कहते हैं। और 11 नंबर क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी इस लिहाज से लिहाजा जरूरी है क्योंकि अल्लाह ताला ने किस मुकाम पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कलाम किया था? कोई तो ये ईजी है, हर किसी को पता है, लेकिन अहम है, बहुत जरूरी है।
اور 12 نمبر کوشچن کے ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کو کس دلیل سے لاجواب کیا؟ نمرود اپنے آپ کو خدا سمجھے تھے. جب ابراہیم علیہ السلام نے اس کو کہا کہ میرا رب سورج کو مشرق سے لاتا ہے تو مغرب سے طلوع کر کے دکھاؤ تو پتہ چلے گا، تو اس دلیل میں وہ بے بس ہو گئے. الف کریکٹ ہے. اور یہ کوشچن دیکھیں، یہ کوشچن جو ہے نا یہ بہت دوستوں کو نہیں پتا، اکثر دوست غلطی کہا جاتے ہیں. یہ کوشچن میں نے کئی دفعہ پیپر میں دیکھ چکا. بنی اسرائیل میں مبعوث ہونے والے آخری پیغمبر عیسیٰ علیہ السلام، آپشن دال ہے. یہ بھی انتہائی اہم کوشچن ہے. 14 نمبر کوشچن تو بار گزر چکا ہے، اس بارے میں تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ ضروری نہیں ہے. احسن القصص، یہ ایزی ہے بالکل. جب قصص احسن کی بات آ جاتی تو یوسف علیہ السلام کا نام آٹومیٹکلی ذہن میں آ جاتا ہے. 15 نمبر کوشچن دیکھیں. 15 نمبر، موسیٰ علیہ السلام کے دور کا جو فرعون تھا اس کا نام ارامیس ثانی، آپشن با کریکٹ ہے. اور کوشچن نمبر 16، قرآن حکیم میں عزیز مصر کی بیوی کو کس نام سے پکارا گیا ہے؟ امرات العزیز، آل کریکٹ ہے. اور کوشچن نمبر 17، اصحاب کہف والرقیم، اس کے معنی کیا ہے؟ غار اور کتبے والے لوگ. 18 نمبر کوشچن تو بھی انتہائی اہم ہے. قرآن حکیم میں وادی غیر ذی زرع مکہ مکرمہ کی سرزمین کو کہا گیا ہے. اور کوشچن نمبر 19 کو دیکھیں. قرآن کی روح سے کون سے محلول میں شفا ہے؟ شہد، الف کریکٹ ہے. اور کوشچن نمبر 20، ام القرا کس شہر کو کہا جاتا ہے؟ مکہ مکرمہ کو. یہ بھی انتہائی اہم ہے. کوشچن نمبر 21، قرآن حکیم کی کس سورہ کے آخری 2 آیات میت کو قبر میں دفنانے کے بعد پڑھی جاتی ہیں؟ سورہ بقرہ من الرسول، اور بقرہ. کوشچن نمبر 22 دیکھیں. 22 نمبر کوشچن، وہ حدیث جس کی سند متصل ہو اور جس کا راوی صاحب عدالت مگر قلیل الضبط ہو اور اس پہ شذ و علت نہ ہو تو اسے کہا جاتا ہے حدیث احسن، حدیث حسن. اور اس طرح کوشچن نمبر 23 دیکھیں. وہ حدیث جس کی سند سے کوئی راوی ساقط ہو جائے، ٹھیک ہے، یا اس میں مبہم، تو ان کو منقطع با کریکٹ آپشن ہے. کوشچن نمبر 24 دیکھیں. 24 نمبر کوشچن، حدیث جس کی کتاب میں صرف ایک ہی صحابی یا راوی کی مرویات جمع ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ جز، آپشن دال کریکٹ ہے. 25 نمبر کوشچن، کثیر الروایت صحابہ، کثیر جس سے زیادہ احادیث مروی ہو وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، حالانکہ اس نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ 3 یا 4 سال گزارے تھے. کوشچن نمبر 26، الموسیٰ کس کتاب کی شرح ہے؟ موطا کی، جیم کریکٹ ہے. اور کوشچن نمبر 27، حدیث کے مطابق میت کے ساتھ جو چیز رہتی ہے وہ اعمال ہے، آپشن دال کریکٹ آپشن ہے. اور آگے دیکھ کوشچن نمبر 28 دیکھیں. 28 نمبر، حدیث کے مطابق جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کی رزق میں اضافہ ہو اور اس کی عمر لمبی ہو، اسے چاہیے، بہت ہی فائدے کی حدیث ہے، اسے چاہیے کہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ تعلق جوڑے. اور آج کل معاملہ الٹ ہے، ہم اپنے رشتہ داروں کے ساتھ تعلق توڑتے ہیں، صرف فیس بک پر بس جی لگے رہے ہیں، حالانکہ ہم پڑوسی اپنے بھائی اپنے رشتہ داروں کا نہیں پوچھتے. پورا فیس بک کو گولی مارو، اس طرح پریکٹیکلی اپنے رشتہ داروں کے ساتھ تعلق جوڑو. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بات فرمائی ہے وہ غلط نہیں ہو سکتی. رزق میں اضافہ اور عمر میں برکت، لمبی عمر، دیکھیں کتنی خوبصورت بات ہے یہ. کوشچن نمبر 29 دیکھیں. 29 نمبر، کس فقہ میں اہل مدینہ کے عمل کو بہت زیادہ اہمیت حاصل ہے؟ فقہ مالکی. اور آج کے آخری کوشچن دیکھیں. آخری کوشچن یہ بھی انتہائی اہم ہے. بعض مستشرقین کی رائے یہ ہے کہ اسلامی قانون کا سرچشمہ رومی قانون ہے. تو یہ تو دوستو آج کا پارٹ، لائک کرنا، شیئر کرنا مت بھولیے گا. تھینک یو فار
watching.